बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पंजाब में पीटीआई की हुकूमत गिरते ही और निगरान वज़ीर आला आते ही सबसे पहली गिरफ्तारी फवाद चौधरी साहब की हुई है और चेयरमैन इमरान खान पर गिरफ्तारी के बादल मंडला गए हैं। रात गए क्या होता रहा, प्लान क्या था, प्लान लीक किसने किया और इसके बाद क्या कार्रवाई की गई, फवाद चौधरी साहब किस तरह से रगड़े में आ गए और अब नया प्लान जो है उसके मुताबिक चीज़ें एग्जीक्यूट जो की जा रही हैं, किस किस की गिरफ्तारी मुतवक्के है, ये तमाम चीज़ें हम आपको इस व्लॉग में बताने वाले हैं। पीटीआई के लिए गैर मामूली सी कैफियत है क्योंकि उसके साथ जो कुछ हो रहा है और जो कुछ होने वाला है वो आप खुद विटनेस भी करेंगे और कुछ चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर भी करूंगा। हाई लेवल सोर्सेज से जो इन्फॉर्मेशन आ रही है वो ये बता रही है कि हालात मामूल के मुताबिक नहीं है और पीटीआई पे ये क्रैकडाउन जो शुरू हुआ है इसका सिलसिला थमने का नाम नहीं लेगा और इस क्रैकडाउन की जद में सिर्फ पंजाब की क़यादत नहीं बल्कि सिंध की क़यादत भी आने वाली है और इस क्रैकडाउन के हवाले से जो प्लानिंग हुई है, जो उसकी एग्जीक्यूशन है और जो इसमें मामला देखे जाएंगे वो तमाम तफसीलात हम देंगे कि रात गई ये क्या हुआ एकदम से कि सारे लोग जमान पार्क में जमा हो गए और इमरान खान साहब को गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने एक मीटिंग की। मुसद्दिका इतलात थी तहरीक इंसाफ के लोगों के पास, हम्माद अजहर साहब समेत मुख्तलिफ क़यादत जो कि मौजूद थी जमान पार्क में कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने के लिए पुलिस ने मीटिंग की है और वो फिर जमान पार्क पहुंच रही है। इस जो है इतलात को देखते हुए लोग जमा हो गए और आप ये कह सकते हैं घंटों के अंदर जो है वो ढेरों गाड़ियां, 2-3 घंटे में ढेरों गाड़ियां थी वहाँ पे मौजूद और इमरान खान की गिरफ्तारी के अमल को नामुमकिन बना दिया। लेकिन इसी दौरान क्या हुआ, इसी दौरान एक वज़ीर, साबिक वज़ीर फवाद चौधरी यानी जो कि सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है पार्टी के, वो निकल कर सामने आते हैं और नाज़रीन वो निकल कर जब सामने आते हैं तो वो एक धुआंधार तकरीर कर देते हैं। ज़ाहिर बात है उनके लीडर को गिरफ्तार किया जा रहा है, उनका गुस्सा बिल्कुल जायज़ था, लेकिन वो तकरीर जो की जाती है उसमें जो नुकात बयान किए गए हैं वो मैं आपके सामने एक एक करके रखता हूँ क्योंकि उन नुकात के बाद फवाद चौधरी की बेसिकली गिरफ्तारी हुई है और ये गिरफ्तारी के बाद जो फवाद चौधरी को कैंट अदालत में पेश भी कर दिया गया है, हथकड़ियाँ लगी हुई थी। फवाद चौधरी ने कहा ये मुकदमा मेरे लिए बाइस इज़्ज़त है क्योंकि यही मुकदमा नेल्सन मंडेला पे भी बनाया गया था। फवाद चौधरी पर 153A, 124A और सेक्शन 3 और ये जो 121 है, ये 3 जो दफ़ात लगी गई हैं ये नाज़रीन नाकाबिल ज़मानत हैं और ना ही इनमें जो है वो सुलहनामा हो सकता है। तो इन 3 दफ़ात के तहत फवाद चौधरी साहब को गिरफ़्तार करके अदालत में पेश किया गया और हथकड़ी लगा कर जब पेश किया गया तो फवाद चौधरी साहब मुस्कुरा रहे थे और कह रहे थे ये मेरी जीत है। फवाद चौधरी साहब ने जो तकरीर की है उसके बुनियादी और चीदा चीज़ा नुकात मैं आपको बता देता हूँ। उन्होंने कहा कि ये हमारी बारी, आप ये कर रहे हैं कि हमें गिरफ्तार कर रहे हैं, हमारे लीडर के घर के बाहर आए हुए हैं, आप छापे मारने चाह रहे हैं, लेकिन आप ये भूले ना, इलेक्शन कमीशन भी ना ये भूले और ना ही उनके घर वाले, उनके ख़ानदान वाले भूलें कि हमारी बारी भी आनी है और जब हम हुकूमत में आए तो हम ये तमाम बदले चुकता कर देंगे। फवाद चौधरी ने फिर कहा कि 1971 में जो है जिस तरह से पाकिस्तान दो लख्त हुआ उसकी वजह यह थी कि शेख मुजीबुर रहमान को सुना नहीं गया, शेख मुजीबुर रहमान के साथ अक्सरियत थी लेकिन माना नहीं गया और वही हालात दोहराए जा रहे हैं और यही हालात अगर पाकिस्तान में दोहराए गए तो खुदा ना खास्ता कोई बड़ा हादसा हो सकता है। उसके बाद उन्होंने कहा कि इमरान खान हमारी रेड लाइन है, जिसने हमारी रेड लाइन को क्रॉस किया हम पूरे मुल्क में लॉकडाउन कर देंगे और पाकिस्तान में कोई चीज़ चलने नहीं देंगे। ये जज्बाती तकरीर करने के बाद तकरीबन सुबह 7 बजे बताया जा रहा है बग़ैर नंबर प्लेट की गाड़ी, जिसको 4 से 5 गाड़ियाँ स्कॉट करती थी, वीगो डाला जिसमें फवाद चौधरी साहब को डाला गया, फवाद चौधरी साहब को गिरफ़्तार किया गया और फिर जो FIR पेश की गई वो सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की जानिब, उमर हमीद जिनका नाम है, उनकी जानिब से पेश की गई और हमीद साहब ने इसमें कहा कि इन्होंने इलेक्शन कमीशन को मुंशी का, तो ये एक फ्रिवलेस चार्ज था लेकिन इसके अलावा जो चार्जेस लगाए गए हैं FIR में वो सेडिशन चार्जेस हैं, वो गद्दारी के हवाले से हैं, वो लोगों को नफ़रत पे उकसाने के हवाले से हैं, वो इंतशार फैलाने के हवाले से हैं। इससे कबल PTI के लीडर शहबाज गिल पर भी ये चार्जेस हैं और एक लंबा मुकदमा जो है उन पर बनाया गया, लंबी आपको पता है उनकी गिरफ्तारी रही
اور بہت عرصے بعد وہ جا کر کسی طرح چھوٹے. فواد چودھری صاحب ابھی ہمیں چھٹتے نظر نہیں آ رہے. یہی نہیں سر, پی ٹی آئی کی قیادت پر کریک ڈاؤن جو ہے وہ سلسلہ جاری رہے گا, بیکاز میں نے آپ کو بتایا تھا اسٹیبلشمنٹ نے واضح طور پہ کہا تھا کہ پی ٹی آئی اسمبلی نہ توڑے, اگر اسمبلی توڑی تو اس کے کانسیکوینسز بھگتنے پڑیں گے. عمران خان صاحب کو شاہ محمود قریشی نے سمجھایا کہ آپ اسمبلی نہ توڑیں, آپ اسمبلی میں رہیں, کے پی اسمبلی اور پنجاب اسمبلی دونوں ہماری اسٹرینتھ ہیں. لیکن فواد چودھری وہ شخص تھے جنہوں نے عمران خان صاحب کو کہا کہ ہمیں اسمبلیاں بھی تحلیل کرنے, استعفے بھی دینے, اور تبھی انتخابات ہوں گے. اور آج وہی غلطی فواد چودھری کے گلے پڑ گئی ہے کہ اسمبلی ٹوٹنے کے بعد, نگراں وزیر اعلیٰ آنے کے بعد, پی ٹی آئی قیادت پہ کریک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے. حماد حضر کو روک دیا گیا, ان کی گاڑی کو روک دیا گیا. اس کے بعد جو ہے مندرا میں پی ٹی آئی کی قیادت جو ہے, راولپنڈی میں جو قیادت ہے ان پر مقدمات بنائے جا رہے ہیں, ان کو اریسٹ کیا جا رہا ہے, اور مقصد اس کا یہی ہے کہ ان کو راستے سے ہٹایا جائے. کیا عمران خان کی گرفتاری متوقع ہے؟ جی بالکل عمران خان کی گرفتاری متوقع ہے, اور عمران خان صاحب کو کسی بھی ٹائم گرفتار کیا جا سکتا ہے. زمان پارک میں لوگوں کی آمد اور پبلک پلس چیک کرنے کا ایک طریقہ تھا جو کہ کل لاہور کی پولیس نے جب وہاں پہ پہنچی تو اپنایا گیا. دیکھا گیا کہ کس طرح سے لوگ ریئیکٹ کرتے ہیں, اور بڑی تعداد میں لوگ نکلے بھی, لوگ اپنے بیوی بچوں اور گھر والیوں کو لے کے نکلے اور عمران خان صاحب کی حفاظت کے لیے نکلے. لیکن کیا عمران خان صاحب کو اس تمام حالات میں گرفتار کیا جا سکتا ہے؟ کیا یہ ملک کو مزید انتشار کی طرف دھکیلنا نہیں ہے؟ کیا ہم نے اپنی غلطیوں سے سیکھا نہیں ہے؟ کیا بہت وقت نہیں ہو گیا کہ ہم اسی چکر میں پڑے ہوئے ہیں, اس کو گرفتار کر لو, اس پہ مقدمہ بنا دو, اس پہ غداری کا چارج لگا دو, اس کو ملک بدر کر دو, اس کو قتل کرا دو؟ کیا ہمیں اس چیز سے نکلنا نہیں ہے؟ ہمارے ملک کے معاشی حالات کیا ہمیں اس بات کی اجازت دیتے ہیں کہ ہم اپنی اندرونی جو سیاسی معاملات ہیں اس میں اس حد تک چلے جائیں کہ پبلک جو ہے ایک پرائیویسی ڈسٹرب ہو کے رہ جائے, ملک کا حالات جو ہیں وہ قابو میں نہ رہیں, اور وہ انڈائریکٹلی اس کا ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی اس کا اثر جو ہے معیشت پر پڑ رہا ہو. لیکن ہم اپنی غلطیوں سے سیکھتے نہیں ہیں, ہم اسی طرح چکر لگاتے ہیں جس طرح سے کلاک وائز روٹیشن میں ہمارا ملک چل رہا ہے, جہاں پہ ہم کھڑے ہوتے ہیں کچھ عرصے بعد گھوم کر ہم وہیں آ کر کھڑے ہو جاتے ہیں بجائے ورٹیکل گروتھ کے. تو یہ معاشی حالات ہیں. اسٹیبلشمنٹ میں نے آپ کو بتایا تھا, پہلے سوچ لیا ہوا ہے, پی ٹی آئی پہ بھرپور کریک ڈاؤن ہونا ہے. اس دوران جو بڑی خبر ایک آئی ہے وہ الیکشن انتخابات کے حوالے سے بھی ہے. الیکشن کمیشن کی جانب سے جو ہے وہ ڈیٹ دے دی گئی ہے, وہ 13 سے 15 اپریل تک کی ڈیٹ دی گئی ہے پنجاب میں انتخابات کرانے کی, اور 15 سے 17 اپریل کی ڈیٹ دی گئی ہے خیبر پختونخوا میں انتخابات کرانے کی. نگراں حکومتوں نے ان دونوں میں سے کوئی ڈیٹ سلیکٹ کرنی ہے, لیکن نگراں حکومتیں تو ہماری بیزی ہیں گرفتاریوں میں, لیکن نگراں حکومتیں تو ہماری مقدمات بنانے میں بیزی ہیں. تو پھر یہ کس طرح سے ہوگا؟ دیکھتے ہیں اب آگے کیا ہوتا ہے. بہرحال پی ٹی آئی کے لیے ایک مشکل وقت ہے. اس مشکل وقت میں جماعت کو چاہیے کہ وہ ثابت قدم رہے, کیونکہ سیاسی پارٹیوں پہ مشکل وقت آتے ہیں, اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ وہ ایک پروسیس سے گزر کے جمہوریت کی بہترین ایک مضبوط پارٹی بنتی ہیں اور جمہوریت کا حصہ بنتی ہیں. لہٰذا دیکھتے ہیں یہ پی ٹی آئی پہ مشکل وقت کب تک کٹتا ہے, اور یہ جو خطرات کے بادل منڈلا رہے ہیں یہ مزید گمبھیر ہوں گے, اور یہ مزید ان سے میں جب برسے گا تو پی ٹی آئی والے جو ہیں ان کی چیخوں پکار بھی آپ کو سننے کو ملے گی. فی الحال کے لیے اتنا ہی. قمر زیدی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.